बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। मेरे करीब ही कहीं कहीं हल्की गराहट आमेज़ आवाज़ें उबर रही थी। मैंने कराहते हुए आंखें खोली। ये किसी का गार का अंदरूनी हिस्सा था और मैं घास फूस के बने हुए बिस्तर पर मौजूद था। मेरे करीब ही सानिया की हमशक्ल बर्फानी लड़की मौजूद थी। ये गराहट आमेज़ आवाज़ें उसी की थी। गार में अजीब किस्म की बसान आमेज़ बू थी। गार में होने वाले उजाले से इतना तो मैं अंदाज़ा लगा ही चुका था कि सुबह हो चुकी है। गोया मैं रात भर बेहोश रहा, मगर मैं इस गार में पहुंचा कैसे? मुझ पर तो मादा रीछ ने हमला किया था। इन सवालात के जवाब मेरे पास नहीं थे। ना ही वो बर्फानी चुड़ैल बता सकती थी कि वो आम इंसानों की तरह बात नहीं कर सकती थी। मैंने चारों तरफ निगाहें घुमाकर गार का तफसीली जायज़ा लिया। एक तरफ मैला कुचैला कूलर रखा हुआ था, जबकि दूसरी तरफ काफ़ी तादाद में बैग मौजूद थे, जो यकीनन हमारी तरह के कोहे पैमाओं के थे, जो इस बर्फानी चुड़ैल ने चोरी किए होंगे। मैं कहाँ हूँ और इस गार में कैसे पहुँचा? मैंने हिम्मत करके बर्फानी चुड़ैल को मुखातिब किया। उसने कराती हुई आवाज़ में कोई जवाब दिया जो मेरे पल्ले न पड़ा। वो कुछ देर मेरी तरफ देखती रही, फिर उठकर मेरे करीब आकर बैठ गई और अपने हाथों से मेरे गालों को छूकर देखने लगी। सच तो ये है कि मुझे उस वक्त उससे डर लग रहा था कि कहीं वो मुझे अपने दरांतीनुमा नाखूनों से उधेड़ न डाले। शायद उसने मेरे चेहरे के तासुरात से खौफ भांप लिया था। वो बेख्तियार हंस पड़ी थी। ये दोस्ताना हंसी थी। उसकी हंसी से मुझे हौसला बढ़ा। तुम कौन हो? मैंने एक बार फिर पूछा। मिस सानिया, उसने कहा तो मैं हैरत से उछल पड़ा। सानिया सानिया, वो सिर्फ एक ही लफ्ज़ कहती जा रही थी। उसके इस तरह सानिया की गर्दान से इतना तो समझ आ ही गया था कि वो सिर्फ यही नाम अदा कर सकती है, मगर वो ये नाम दोहरा क्यों रही थी, ये मुझे समझ नहीं आ रहा था। वो सानिया तो हो नहीं सकती थी। मैं खुद उस पार्क में सानिया से मिला था। वो सानिया तो उस बर्फानी लड़की से बहुत मुख्तलिफ थी। अभी मैं इसी सोचो विचार में मसरूफ़ था कि वो खरामा हरामा चलती हुई गार से निकल गई। उसके दोस्ताना रवैये से मुझे कुछ हौसला मिला। जब मैं उठा और गार में चहलकदमी करते हुए दहाने की तरफ चल पड़ा। काफ़ी कुशादा और शैतान की आंत की तरह लंबा गार था। हैरत की बात ये थी कि गार के दोनों तरफ दहाने थे। मैं वापस अपनी जगह आ गया। वहाँ रखे हुए बैगों में से एक बैग खोलकर देखा। उसमें खाने के सील बंद डिब्बे, बिस्कुट और दीगर खाने की अशिया थी। दूसरे बैग में भी यही अशिया थी। तीसरा बैग काफ़ी बड़ा था। उसकी जिप खोलते ही जैसे गार में रोशनी सी हो गई। ये बैग हीरों से भरा हुआ था। मैं हीरों को देखते ही समझ गया कि ये बेशकीमत हीरे करोड़ों की मालियत के थे। मैंने बैग की जिप दोबारा बंद की और उसने अपनी जगह पे रख दिया। अगले बैग में पहनने के लिए कपड़े थे। उससे अगले बैग में कपड़ों के अलावा एक गुलाबी रंग की डायरी थी। दीगर सामान बैग में रखकर मैं एक तरफ बैठा और डायरी पढ़ने लगा। हकीकत तो ये थी कि ये डायरी नहीं बल्कि लिखने वाले की दास्ताने हयात थी। लिखा था, शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। मेरा नाम जीनी और ताल्लुक़ ईसाई घराने से था। मैं वालिदैन की इकलौती औलाद थी, मगर उनके पास मेरे लिए वक्त नहीं था। हमारे मुआशरे में ये वैसे भी मायूब बात नहीं। उन्हें इससे कोई गर्ज नहीं थी कि मैं क्या करती हूँ और किससे मिलती हूँ। मगरबी मुआशरे में ज़्यादातर लड़कियाँ बिन ब्याही माँ बन जाती हैं। लड़के लड़की की दोस्ती और ताल्लुकात को बुरा नहीं समझा जाता, मगर मेरी किसी लड़के से दोस्ती नहीं थी। मेरे कज़न्स और क्लास फेलो मेरा मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि तुम्हारा जिस्म किसी पुराने ज़माने की दकियानूसी लड़की की रूह है। मुझे कोहे पैमाने से जुनून की हद तक लगाव था। 18 बरस की उम्र में मैं कोहे पैमा ग्रुप में शामिल हो गई और उनके साथ रहते हुए कोहे पैमाई में महारत हासिल करने गई। उन दिनों एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने मेरी ज़िंदगी का रुख तब्दील कर दिया।
اس روز ایک فرینڈ مارتھے کی برتھ ڈے پارٹی پر میں لوٹ رہی تھی کہ ایک مفعول الحال بوڑھا میری گاڑی کے سامنے آیا۔ میں نے اس خیال سے گاڑی روکی کہ شاید اسے لفٹ کی ضرورت ہو۔ بیٹا بڑی بھوک لگی ہے، اس نے کہا۔ میں اسے اپنی گاڑی میں بٹھا کر 5 اسٹار ہوٹل لے گئی۔ بوڑھے نے میری توقع کے برعکس بہت کم کھایا۔ جب میں نے اس سے کہنے پر اس جگہ گاڑی سے اتارا جہاں سے وہ مجھے ملا تھا، اترنے سے پہلے وہ کہنے لگا، میں تمہیں مال و دولت کی دعا نہیں دوں گا، میری دعا ہے کہ اللہ تمہیں ہدایت دے۔ اس وقت میرے نزدیک یہ عجیب قسم کی دعا تھی جس کی مجھے بعد میں سمجھ آئی۔ ماؤنٹ ایورسٹ سر کرنے کی مہم کے دوران میری ملاقات عدنان شاہ سے ہوئی، جس کا تعلق پاکستان سے تھا۔ یہ پہلی ملاقات ہی محبت میں بدل گئی۔ اس نے مجھے پرپوز کیا اور ساتھ میں یہ شرط رکھی کہ شادی سے پہلے اسلام قبول کرنا ہوگا۔ میں نے سوچنے کے لیے وقت مانگا، دین اسلام کے موضوع پر لکھی گئی کتابیں پڑھی، قرآن پاک کا ترجمہ پڑھا، علماء کرام سے ملی۔ جلد ہی میرے دل کی دنیا بدل گئی اور میں نے صدق دل سے اسلام قبول کیا۔ میرا اسلامی نام سائرہ رکھا گیا اور پھر میں نے عدنان شاہ سے شادی کر لی۔ ہم لندن ہی رہنے لگے۔ یہی ہماری بیٹی پیدا ہوئی جس کا نام عدنان شاہ نے ثانیہ رکھا۔ 4 سال کے بعد عدنان شاہ کو وطن کی یاد ستانے لگی۔ یوں ہم پاکستان چلے گئے۔ عدنان کے آبائی گھر میں رہنے لگے جو اس کے والدین کے انتقال کے بعد سے برسوں سے ویران پڑا تھا۔ ایک روز عدنان اپنے ساتھ ایک دراز قد اور تندومند شخص کو لائے۔ عدنان نے اس کا تعارف فرمان شاہ کے نام سے کروایا۔ عدنان کا کہنا تھا کہ فرمان خان اس کی بچپن کا دوست اور کلاس فیلو رہ چکا ہے اور قریبی دوست بھی ہے۔ پھر وہ چند بار مزید ہمارے گھر آیا۔ اس کے خلیے سے ہی اندازہ ہوتا تھا کہ اس کے مالی حالات بہتر نہیں۔ ان دنوں اس کے پاس ایک پرانی سی بائک ہوتی تھی۔ پھر وہ اکثر عدنان کے ساتھ گھر آنے لگا۔ اس کا کہنا تھا کہ مجھے بھابھی کے ہاتھ کے کھانے اچھے لگتے ہیں۔ انہی دنوں اس نے عدنان کو گلگت بلتستان میں واقع بیانو گلیشیئر سر کرنے کی پیشکش کی۔ پاکستان آنے کے بعد سے عدنان کسی بھی مہم پر نہیں گئے تھے، اس لیے فوراً حامی بھر لی۔ اسی دن رات کو میں نے خواب میں عدنان کو اس حالت میں دیکھا کہ انتہائی لمبا اور خوفناک سانپ اسے ڈس رہا ہے۔ میں نے عدنان کو اس مہم پر جانے سے روکنا چاہا مگر وہ ہنس دیا۔ سائرہ، یہ تمہارا وہم ہے، بھلا اس خواب کا بیانو گلیشیئر جانے سے کیا تعلق؟ اس کے اس مہم پر جانے کے حتمی فیصلے پر میں نے بھی انوکھا فیصلہ کیا۔ میں نے بیانو گلیشیئر کی اس مہم پر ثانیہ سمیت جانے کی ضد کی، جسے عدنان کو ماننا پڑا۔ ایک خصوصی بیگ ثانیہ کے لیے تیار کیا جو مہم جوئی کے دوران عدنان کی پشت پر ہوتا اور ثانیہ اس بیگ میں موجود ہوتی۔ وہ واقعی بہادر بچی تھی، ڈرنے کی بجائے ہنستی کھیلتی۔ ہم بیانو گلیشیئر کی انتہائی بلندی پر پہنچ چکے تھے۔ ایک دن آرام کے دوران جبکہ سب خیموں میں تھے، میں ثانیہ کے ساتھ خیمے سے باہر نکلی اور ٹہلتی ہوئی ذرا آگے چلی گئی۔ تب بھی میری نگاہ ایک مادہ ریچھ پر پڑی جس سے ساتھ 2 بچے بھی تھے۔ بیانو گلیشیئر میں ریچھوں کی موجودگی حیران کن بات تھی۔ اس بات کا ذکر بعد میں نے عدنان سے بھی کیا۔ اس نے بھی بیانو گلیشیئر پر ریچھوں کی موجودگی پر حیرت کا اظہار کیا۔ ہاں تو میں کہہ رہی تھی، نہ جانے کیوں مجھے اس مادہ ریچھ سے ڈر نہیں لگ رہا تھا۔ وہ عجیب عجیب نگاہوں سے میری طرف دیکھتی اور کبھی اپنے بچوں کی طرف دیکھنے لگتی۔ مجھے لگا وہ اس کے بچے بھوکے ہیں۔ میں ثانیہ کے ساتھ دوبارہ اپنے خیمے میں آتی۔ وہاں ہم نے خشک گوشت کے پارچے محفوظ کر رکھے تھے۔ دراصل عدنان کھانے میں زیادہ تر گوشت ہی کھاتا تھا، اسے سبزیوں سے زیادہ رغبت نہ تھی۔ میں نے خشک گوشت کے پارچے مادہ ریچھ کے سامنے ڈالے جنہیں لے کر وہ چلی گئی۔ دوسرے دن ہم آگے بڑھ گئے۔ فرمان خان نے جب عام ڈگر سے ہٹ کر ایک دوسرا راستہ اختیار کیا جو کہ خطرناک اور غیر محفوظ تھا۔ عدنان اور میں نے اعتراض کیا، دیکھو عدنان، اس نے عدنان کے شانے پر دوستانہ انداز میں ہاتھ رکھا، میرا مقصد بیانو گلیشیئر کی چوٹی سر کرنے کا ہرگز نہیں۔ عدنان نے چونک کر پوچھا، پھر تمہارا مقصد کیا ہے؟ وہ کہنے لگا، جبران کا تعلق گلگت بلتستان کے قدیم قبیلے سے تھا۔ وہ سیدھے سادے مگر جنگجو لوگ تھے، جبکہ جبران مرجمانہ ذہنیت کا مالک تھا، دراز قد اور دیو ہیکل جسم کا مالک تھا۔ نوجوان ہوتے ہی قبیلے سے اپنے جیسے چند آوارہ دوستوں کے ساتھ نکلا اور جرائم کی راہ پر چل پڑا۔ وہ سب شفاق ذہن کے مالک تھے، لوگوں کو لوٹ مار کے دوران وہ جان سے مار ڈالتے۔ ان دنوں ہندوستان پر انگریز کی حکومت تھی، ان کی شہرت کی وجہ سے پولیس پر دباؤ بڑھا تو اس کی گروہ کی تلاش شروع ہوئی۔
मगर वो वारदात के बाद छलावे की तरह गायब हो जाते। उन्हीं दिनों दारुल हुकूमत से दर्जनों सिपाहियों के पहरे में हीरे जवाहरात का खजाना वहाँ से गुजरा। उस खजाने की मालियत करोड़ों के लगभग थी, जिसकी खबर जिब्रान के गिरोह को मिल गई। जिब्रान ने अपने गिरोह के साथ गात लगाकर हीरे जवाहरात लूट लिए। उस हमले में खुद जिब्रान के 3 साथी भी मारे गए। ये बहुत बड़ी वारदात थी, इसलिए उन्होंने रोपोशी का सोचा और अपने कबीले में लौट आए। उस खजाने को उन्होंने वक्ती तौर पर लातूक चोटी के ऊपर वाक़े एक गार में छुपा दिया और ख़ुद बस्ती में लौट गए कि मामला ठंडा होते ही खजाना गार से निकाल लेंगे। अगर मामला सिर्फ हीरे जवाहरात का होता तो शायद वो बच जाते, मगर इस लूट मार के दौरान अंग्रेज़ फ़ौज के सिपाही मारे गए। खोजी उनके कबीले तक पहुंच चुके थे। मुकाबले में न सिर्फ जिब्रान और उसके साथी मारे गए, बल्कि उनके कबीले के भी बहुत से अफराद जान से गए। उन्होंने जिब्रान और उसके साथियों को बचाने की कोशिश की थी। खजाने का किसी को पता न चला कि किधर गया। जिब्रान के गिरोह का एक फ़र्द बचने में कामयाब हो गया, जिसने मरने से पहले इस मकाम का नक्शा बेटे के हवाले किया, मगर न जाने क्यों कोई इस खजाने तक ना पहुंच सका और ये नक्शा हाथों हाथ होता हुआ मुझे मिल गया। यूँ समझ लो कि हम रातों रात करोड़पति हो जाएंगे। तुम्हारी आइंदा ज़िंदगी आराम और राहत में गुजरेगी। वो अदनान को सब्ज़ बाग दिखा रहा था। अदनान ने उसका हाथ शाने से हटाते हुए कहा, इन हीरे जवाहरात के चक्कर में अंग्रेज़ फ़ौज के सिपाहियों समेत जिब्रान और उसका कबीला जान से गया। ऐसे खजाने की लालच का सोचना भी गलत है, और फिर मुझे वो दौलत पसंद नहीं जो मुफ्त में मिले। हराम माल की आस में काहिल रहते हैं, और दूसरा मेरी ज़िंदगी अब भी आराम और राहत से बसर हो रही है। साफ लफ्ज़ों में मेरी बात का मतलब ये है कि मुझे तुम्हारी ऑफ़र मंजूर नहीं आज, बल्कि अभी से मेरे रास्ते तुमसे जुदा हैं। वो मेरा और सानिया का हाथ थामकर वापसी के लिए मुड़ा ही था कि उकब में फरमान खान की आवाज़ गूंजी, ठहरो, इतनी जल्दी भी क्या है। हमने मुड़कर देखा। फरमान खान और उसके साथियों के हाथों में मुहीब गने मौजूद थी, जिनकी नालों का रुख हमारी तरफ था। अदनान, मुझे इनकार पसंद नहीं। अगर तुमने हमारा साथ नहीं दिया तो तुम और तुम्हारे बीवी बच्चे जान से जाएंगे। मामला अगर अदनान की ज़िंदगी का होता तो वो ना डरता, मगर मेरी और सानिया की जान बचाने के लिए उसने हामी भर ली। वो उस दुश्वार गुजार तकून नमा चुटानी रास्ते पर दूसरों के लिए रास्ता आसान बनाता हुआ ऊपर पहुंचा। आगे बस 650 फुट की बुलंद तरीन तुलाक चोटी थी, जिसे देखते ही दिल पर हैबत तारी हो जाती थी। ये चोटी भी अदनान की वजह से सर होती। फरमान खान की मंजिल कुछ फासले पर मौजूद गार था। उस गार के 2 दहाने थे। फरमान खान के हुक्म पर उसके साथियों ने गड़ा खोदकर गड़े में एक संदूक था, जिस पर लगे ताले जंग आलूद हो चुके थे, जो कुदाल की एक ही ज़रब से टूट गए। संदूक का ढक्कन खुला तो अंदर मौजूद हीरे जवाहरात की चमक से गार जगमगा उठा। उन हीरे जवाहरात को 2 बैगों में मुंतकिल कर दिया गया। हमारा ख्याल था कि अब फरमान खान के मनहूस वजूद से हमारी जान छूट जाएगी, मगर ये हमारी खाम ख्याली थी। बिल्कुल अचानक फरमान खान ने राइफल का रुख अदनान की तरफ करके ट्रैगल दबाया। वो मेरी निगाहों के सामने गोलियों से छलनी होकर गिरा और लम्हों में दम तोड़ गया। ये तुमने क्या जुल्म किया जालिम इंसान, मैं रोते हुए अदनान के साकित जिस्म से लिपट गई। सानिया भी एक तरफ खड़ी रो रही थी। फरमान खान ने मुझे बाजू से पकड़कर उठाया। जाने मन, ये वक्त रोने का नहीं, जश्न मनाने का है। पहले तो मेरा दिल बहलाओगी, फिर मेरे दोस्तों की बारी है। उसकी बातें सुनकर मैं लरस गई। वो शैतान मुझे पामाल करना चाहता था। फरमान खान ने रोती चीखती सानिया की कनपट्टी पर राइफल की नाल रखी और सफाक लहजे में कहा, अगर तुमने मेरी बात न मानी तो इसे भी बाप के पास पहुंचा दूंगा। मेरे लिए कोई राह फरार न थी। शोहर की मौत के बाद मेरी इज्जत खतरे में थी। मैंने दिल ही दिल में खुदा से फरियाद की। फरमान खान नापाक अज़ाइम से मेरी तरफ बढ़ा ही था कि गार खौफनाक गराहटों से गूंज उठा। गार के दहाने से रीछू का जोड़ा अपने बच्चों के साथ अंदर दाखिल हो रहा था। मैंने पहले ही निगाह में पहचान लिया, उनमें 2 मादा रीछ भी थे, जिसे मैंने गोश्त के पार्चे दिए थे। रीछू का वो जोड़ा गराता हुआ फरमान खान और उसके साथियों पर हमला आवर हुआ। फरमान खान और उसके साथियों ने हीरे जवाहरात से भरे बैग उठाए और उकब में भागते हुए रीछू पर गोलियां चलाई। फरमान खान के साथियों को गजबनाक रीछू ने उधेर के रख दिया।
جبکہ وہ گولیاں چلاتا ہوا زخمی حالت میں غار کے دوسرے دہانے سے بھاگنے میں کامیاب ہو گیا۔ جاتے جاتے وہ ہیروں سے بھرا چھوٹا بیگ لے جانے میں کامیاب ہو چکا تھا، جبکہ ہیرے جواہرات سے بھرا بڑا بیگ جو کہ اس کے ساتھیوں کے پاس تھا وہیں ان کی لاشوں کے پاس غار میں پڑا رہ گیا۔ مادہ ریچھ کا ساتھی ریچھ گولیوں سے چھلنی ہو چکا تھا۔ چند لمحے تڑپنے کے بعد ساکت ہو گیا۔ ماتا ریچھ بپھڑی ہوئی غضبناک حالت میں مردہ ریچھ کے گرد چکر کاٹنے کے بعد غار سے باہر نکلی۔ میں سمجھ گئی کہ وہ فرمان خان کی تلاش میں گئی ہوگی۔ کافی دیر کے بعد مادہ ریچھ واپس لوٹی اور میرے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ وہ درندہ فرمان خان جیسے انسان سے بہتر تھا۔ میرے ایک معمولی سے احسان کے بدلے میری محافظ بن گئی۔ میرا ارادہ ثانیہ کے ساتھ وہاں سے جانے کا تھا۔ انسان سوچتا بہت کچھ ہے، مستقبل کے پلان بھی بناتا ہے، مگر ہوتا وہی ہے جو کہ خدا چاہتا ہے۔ رات کا اندھیرا پھیل چکا تھا۔ میں اچھی بلی رات کو سوئی، صبح اٹھی تو پورا جسم بخار سے تپ رہا تھا۔ بخار اس قدر شدید کہ مجھ سے اٹھا تک نہیں جا رہا۔ شاید بیانو گلیشیر کے سرد ترین موسم کا اثر ہے۔ مجھے نمونیا ہو گیا ہے۔ میری حالت بگڑتی جا رہی ہے۔ اس برفانی پہاڑ میں مجھے اپنا انجام صاف نظر آ رہا ہے۔ مجھے موت کا ڈر نہیں، مگر فکر صرف ثانیہ کی تھی کہ اس کا کیا ہوگا۔ تب میں نے گر گرا کے اللہ سے فریاد کی، یا اللہ میری مدد فرما، میری بچی کا میرے بعد کیا ہوگا؟ روتے ہوئے میری آنکھ لگ گئی۔ خواب میں وہی مفلوق الحال بزرگ نظر آئے جس نے مجھ کھانے کے بعد ہدایت کی دعا دی تھی۔ وہ کہہ رہے تھے، سنو سائرہ بیٹی، زندگی اور موت اللہ کے اختیار میں ہے۔ تمہارے بعد اس بچی کی پرورش اور حفاظت وہی کرے گا جس نے اسے پیدا کیا۔ اللہ ماں سے 70 گنا زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہے۔ اس پر اللہ نے ملک الموت سے پوچھا، کیا کبھی تمہیں کسی کی روح قبض کرتے ہوئے ترس آیا؟ ملک الموت نے جواب دیا، یا اللہ، ایک بار ایک تختہ دریا میں بہتا جا رہا تھا۔ اس تختے پر ایک عورت اور اس کا چھوٹا سا بچہ تھا۔ جب تو نے مجھے اس عورت کی روح قبض کرنے کا حکم دیا، تب میں نے سوچا ماں کے مرنے کے بعد اس معصوم بچے کا کیا ہوگا۔ دوسری بار جب شداد بادشاہ اپنے لشکر کے ساتھ اپنی بنائی ہوئی جنت کے دروازے پر پہنچا تو مجھے اس کی روح قبض کرنے کا حکم ملا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ملک الموت، وہ بچہ کوئی اور نہیں، شداد بادشاہ ہی تھا۔ تم نے دونوں بار ایک ہی شخص پر ترس کھایا۔ اس خواب کے بعد میں ثانیہ کی طرف سے مطمئن ہو گئی۔ میری حالت دن بدن گرنے لگی۔ مادہ ریچھ میری اس حالت کی وجہ سے بے قراری سے میرے گرد منڈلاتی رہتی، مگر وہ بھی تو میرے لیے کچھ نہیں کر سکتی۔ ثانیہ اس کے بچوں کے ساتھ کھیلتی رہتی۔ آگے ڈائری کے صفحے خالی تھے۔ ڈائری میں درج کہانی سے فرمان خان کی اصلیت مجھ پر کھل چکی تھی۔ وہ ہیرے جواہرات کے لالچ میں مجھے بھی دھوکے سے یہاں تک لایا اور خزانہ ملتے ہی مجھے بھی عدنان کی طرح راستے سے ہٹا دیتا۔ میں ڈائری ہاتھ میں لیے ہوئے غار کے دہانے کی طرف گیا کہ دیکھو ثانیہ اب تک واپس کیوں نہیں لوٹی۔ غار کے دہانے پر پہنچتے ہی مجھے فرمان خان، صوفیہ، طارق خان اور دلاور نظر آئے جو غار کے دہانے کی طرف آ رہے تھے۔ تم کہاں چلے گئے تھے؟ صوفیہ نے بے قراری سے پوچھا، جبکہ فرمان خان، طارق اور دلاور مجھ سے مخاطب ہوئے بنا ہی قریب سے گزر کر غار میں داخل ہو گئے۔ تم کہاں چلے گئے تھے؟ صوفیہ نے ایک بار پھر اپنا سوال دہرایا۔ صوفیہ، تمہارا باپ اپنے دوست عدنان شاہ اور اس کی بیوی سائرہ کا قاتل ہے، اور وہ برفانی چڑیل ثانیہ عدنان شاہ کی بیٹی ہے۔ میں نے قدرے تلخ لہجے میں کہا تو صوفیہ کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا۔ وہ ناقابل یقین نگاہوں سے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ فرمان خان نے پلٹ کر غصے سے میری طرف دیکھا۔ تم جھوٹ بکتے ہو، یہ سچ ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا اور اپنے ہاتھ میں موجود ڈائری صوفیہ کی طرف بڑھا دی۔ یہ ڈائری سائرہ کی ہے، جسے پڑھتے ہی فرمان خان کے کالے کرتوتوں کا پردہ تمہاری نگاہوں کے سامنے چاک ہو جائے گا۔ صوفیہ جیسے جیسے ڈائری پڑھتی جا رہی تھی اس کے چہرے کا رنگ اڑتا جا رہا تھا۔ فرمان خان جیسے مکار شخص کی بیٹی ہونے کے باوجود وہ ایک مخلص لڑکی تھی۔ باپ کے چہرے سے شرافت کا نقاب اترتے ہی اسے واقعی دکھ پہنچا تھا جو اس کے چہرے سے ہی عیاں تھا۔ فرمان خان انگلی سے میری طرف اشارہ کر کے گرایا، یہ جھوٹ ہے، میرے خلاف سازش ہے، یہ سب اس نے خود ہی لکھا ہوگا۔ تبھی غار کے دہانے سے نسوانی آواز ابھری، فرمان خان، یہ سچ ہے، تم قاتل ہو۔ فرمان خان نے مڑ کر دیکھا، غار کے دہانے پر ثانیہ موجود تھی جو اس وقت میکسینما لباس میں موجود تھی۔ جبکہ وہ غار سے باہر گئی تھی تو اس نے مردانہ کپڑے پہن رکھے تھے۔
हैरत अंगेज बात ये थी कि उस वक्त उसकी उंगलियों पर दरांतीनुमा नाखून भी मौजूद न थे। तुम बोल सकती हो और तुमने नाखून भी काट लिए? मैंने इस्तेजाब अंगेज हैरत से पूछा, मगर वो इस वक्त फरमान खान की तरफ मुतवज्जे थी। फरमान खान, इस डायरी में लिखा एक एक हरफ सच है। फरमान खान ने गजबनाक लहजे में कहा, तुम और अदीब दोनों आपस में मिलकर ये खेल खेल रहे हो। तभी तो तुम पहले जानवरों की तरह गराते हुए डोंग रचा रही थी और अब इंसानों की तरह बोल रही हो। मगर तुम्हारी ये चाल नहीं चलेगी। तुम सायरा की हमशक्ल होने का नाजायज फायदा उठा रही हो। फरमान खान, तुमने न सिर्फ अदनान शाह के कातिल हो बल्कि मेरी मौत भी तुम्हारी वजह से हुई। वो फरमान खान की इल्जाम तराशी से बेनियाज बोलती जा रही थी। उस रोज पार्क में अदीब से मैं ही मिली थी। मुझे ये नौजवान मुखलिस लगा। तब मैंने सोचा काश ये मेरी बेटी का हाथ थाम ले। मेरी ये सोच दीवाने की ख्वाब की तरह थी। अदीब कहाँ और सानिया ब्यानो ग्लेशियर की तोलाक चोटी पर। मगर कभी कभी नामुमकिन भी मुमकिन हो जाता है। इसी को तकदीर कहते हैं। इस मुलाकात में मैंने अदीब को अपना नाम सानिया बताया। मुझे नहीं मालूम था कि ये मुझे सानिया समझकर इस दीवानगी से चाहेगा। इत्तेफाक से दूसरे दिन जब ये मुझसे मिलने पार्क में आया तो वापसी में सोफिया की गाड़ी से इसका एक्सीडेंट हो गया। कुदरत मेरा साथ दे रही थी। सोफिया इसे अपने घर ले गई, जहां डाइनिंग हॉल में अदनान और सानिया के साथ मेरी तस्वीर देखकर अदीब चौंक पड़ा और मुझसे मुलाकात का वाकया सोफिया से बयान किया। सोफिया की जुबानी ये वाकया फरमान खान तुम्हारे इल्म में आया तो तुम चौंक पड़े। तुम्हें भूली बसरी कहानी याद आ गई जब तुम गरीब थे और साजिश के जरिए अदनान को ट्रैप करके ब्यानो ग्लेशियर पर तुलाक चोटी के गार से हीरे जवाहरात का कुछ हिस्सा हथियाने में कामयाब हो गए। उन्हीं हीरे जवाहरात की वजह से तुम्हारी जिंदगी बदली। तुम तोलाक चोटी पर पहुंच जाने वाले खजाने के लालच में अदीब को साथ लेकर ब्यानो ग्लेशियर पर दौड़े चले आए। इस मकसद के लिए तुमने अदीब को अदनान की तरह असल बात नहीं बताई। सिर्फ ये कहा कि तुम ब्यानो ग्लेशियर की चोटी तस्हीर करना चाहते हो। इत्तेफाक से सानिया तुम्हारे हीमे में खाना और कपड़े चुराने गई और तुम्हें पहचान लिया। तुमने बरसों पहले इसके बाप को इसकी निगाहों के सामने कत्ल किया था। मादा रीछ एक दरिंदा है, मगर तुम जैसे कमजोर इंसान से बेहतर, जिसने मामूली से एहसान के बदले एक 5 साला बच्ची को पाल पोस कर बड़ा किया। सानिया तुम्हें मारने तुम्हारे हीमे की तरफ जा रही थी कि शाकिर रास्ते में आ गया। सानिया ने उसे मार डाला, मगर तारिक खान ने गजब से इसके सर पर वार करके इसे बेहोश कर दिया। फिर सानिया को बचाने की गर्ज से अदीब तारिक से लड़ा। अदीब और सोफिया ने सानिया को आज़ाद किया। तुम लोग मादा रीछ की नज़र में भी आ चुके थे। तुम न सिर्फ सानिया के दुश्मन थे बल्कि उसके साथी रीछ के भी कातिल थे। मादा रीछ ने तुम्हारे साथी को उसके हेमे में मार डाला। उस रोज जब तुम लोग बर्फानी तोदे से बचे तो तुम्हारा एक साथी और अदीब मादा रीछ की नजरों में आ गए। वो अदीब को भी सानिया का दुश्मन समझ बैठी थी। तभी तुम्हारे साथी को मौत के घाट उतारने के बाद रीछनी ने अदीब पर हमला किया, मगर सानिया के बरवक्त वहां पहुंच जाने से अदीब बच गया। सानिया और मादा रीछ बेहोश अदीब को गार में ले आए। फरमान खान तारीख अपने आप को जरूर दोहराती है। याद करो तुमने इसी गार में अदनान को बेगुनाह कत्ल किया था। तुम तकदीर के हाथों में खेलकर दोबारा यहाँ इसी जगह आ पहुंचे। मगर फरमान खान हंसा। क्या खूब कहानी बनाई है। गोया तुम सायरा की रूह हो, मगर रूहों का तो कोई वजूद नहीं होता। अगर तुम रूह होती तो उस रोज तारिक खान तुम्हें रस्सियों से ना बांध पाता। खैर, अब मैं इस खजाने तक पहुंच चुका हूँ। अब तुम्हारा और अदीब का काम भी खत्म। उसने राइफल का रुख मेरी तरफ करके ट्रैगल दबाया। तरतराहट की आवाज से गोलियां चली। मुझे अपनी मौत का यकीन हो चला था, मगर अचानक ही सोफिया सामने आ गई और मेरी तरफ बरसाई जाने वाली गोलियां उसके बाजुओं और टांगों में पेवस्त हो गई। वो चीखती हुई मेरे कदमों में गिरी। सोफिया, मैं चिल्लाया। उसका सर अपनी आगोश में लिया। उसकी आंखें छलक पड़ी। अदीब बाप के गुनाहों का कफारा अक्सर औलाद को अदा करना पड़ता है। इस पल फरमान खान ने अपनी मुहिब गन की नाल का रुख सानिया की तरफ करते हुए ट्रैगल दबा दिया। उसकी गन से निकलने वाली गोलियां सानिया के वजूद से इस तरह गुजर गई जैसे वहां सानिया का वजूद ही ना हो। तुम सायरा हो, वो खौफजदा लहजे में बोलता हुआ कदम पीछे हटाने लगा। हाँ, मैं सायरा की रूह हूँ। सानिया और मादा रीछ और इसके बच्चे आने ही वाले होंगे। तभी उसके हुक्म में रीछों की गुराहट उभरी। ये मादा रीछ समेत 3 रीछ थे। उनके हुक्म में मर्दाना लिबास में मलबूस दरांतीनुमा नाखनों वाली सानिया भी थी। मादा रीछ ने यकीनन फरमान खान को पहचान चुकी थी।
وہ اس کا بھی دشمن تھا۔ سائرہ اور عدنان کے ساتھ ساتھ اس نے اس کے ساتھی ریچھ کو بھی برسوں پہلے مارا تھا۔ فرمان خان اس کے بیٹے اور ساتھی کو گولیاں چلانے کی بھی مہلت نہ ملی۔ بپھڑے ہوئے ریچھوں نے ان تینوں کو لمحوں میں ادھیڑ ڈالا۔ میری نگاہوں کے سامنے بپھڑی ہوئی مادہ ریچھ ہاتھ میں ڈائری لیے ہوئے غار کے دہانے کی طرف گیا کہ دیکھو ثانیہ اب تک واپس کیوں نہ لوٹی۔ میری نگاہوں کے سامنے بپھڑی ہوئی مادہ ریچھ اگلے پنجے کا بھرپور وار فرحان خان کے چہرے پر کرنے لگی۔ اس وار میں اتنی طاقت تھی کہ میں نے فرمان خان کا سر تن سے الگ ہو کر ایک طرف لڑکتے دیکھا۔ طارق خان اور دلاور کو بھی ان ریچھوں نے بڑی بے رحمی سے مارا۔ صوفیہ بے ہوش تھی۔ خون کے احراج کی وجہ سے مجھے اس کے بچنے کی امید نہ تھی، اور پھر میں کسی شہر یا قصبے میں نہیں بیانو گلیشیر پر موجود تھا۔ اسے کسی ہاسپٹل میں پہنچانا ناممکن تھا کہ بیانو گلیشیر کی اس چوٹی سے اترنے میں مجھے کئی دن لگ سکتے تھے۔ تب میں نے خلوص دل سے دعا کی، یا اللہ اس مخلص لڑکی کی جان بچانے میں میری مدد فرما، جس طرح تو نے یونس علیہ السلام کی مدد مچھلی کے پیٹ میں کی، یوسف علیہ السلام کو اندھے کنویں میں بچایا، ابراہیم علیہ السلام کے لیے دہکتی آگ کو گلزار بنایا۔ ادھر ثانیہ نے ماں کو پہچان کر اس سے لپٹنا چاہا۔ رک جاؤ بیٹی، روح کا وجود نہیں ہوتا، تم ادیب کے ساتھ چلی جانا، یہ ایک اچھا اور مخلص انسان ہے۔ سائرہ کی روح یہ کہتے ہی غائب ہو گئی۔ میں بے ہوش صوفیہ کو اٹھائے روتی ہوئی ثانیہ کے ساتھ غار سے نکلا تو ریچھ بھی ہمارے ساتھ تھے۔ دل میں سچائی ہو اور نیت صاف ہو تو دور جدید میں بھی موت سے رونما ہو جاتے ہیں۔ قریب ہی کہیں ہیلی کاپٹر کے پروں کی تھرتھراہٹ کی گونجدار آواز سنائی دے رہی تھی۔ پھر مجھے تولاق چوٹی کے گرد پرواز کرتا ہوا ہیلی کاپٹر نظر آیا۔ میں نے شرٹ اتاری اور ہوا میں لہراتے ہوئے ہیلی کاپٹر کو مدد کے لیے پکارا۔ ہیلی کاپٹر والوں نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ وہ تولاق چوٹی کے قریب آئے تو میں نے پہچان لیا۔ ہیلی کاپٹر پر آرمی کا محسوس نشان موجود تھا۔ وہ نہ جانے کیوں اس طرف آ نکلے تھے۔ میرا ارادہ ثانیہ کو بھی اپنے ساتھ لے جانے کا تھا۔ میں اس کے محض ریچھوں کی طرف دیکھا۔ میں اسے اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں، تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ یقیناً وہ میری بات سمجھے تھے، تبھی تو انہوں نے ہلکی گراہٹ کے ساتھ اسوات میں سر ہلایا تھا۔ ہیلی کاپٹر کے وہاں لینڈ کرنے کی جگہ نہ تھی۔ انہوں نے رسی سے بندھی سیڑھی لٹکائی۔ میں نے ثانیہ کو سیڑھی پر چڑھنے میں مدد دی، پھر خود بھی صوفیہ کو اٹھائے سیڑھی پہ چڑھ گیا۔ ہیلی کاپٹر میں 2 فوجی اہلکار موجود تھے جنہوں نے ہماری مدد کی۔ بعد میں معلوم ہوا 2 روسی کوہ پیما تولاق چوٹی پر پھنس چکے تھے۔ انہوں نے ہی مدد کے لیے کال کی تھی، مگر وہ ہیلی کاپٹر کے آنے سے پہلے ہی جان کی بازی ہار گئے۔ بے ہوش صوفیہ اور ہمیں اسی ہیلی کاپٹر پر CMH ہاسپٹل پہنچا دیا گیا۔ صوفیہ کے آپریشن تھیٹر میں جانے کے بعد میں اس کی زندگی کی دعائیں مانگنے لگا۔ صوفیہ کی زندگی باقی تھی، اس لیے اس کی جان تو بچ گئی، مگر گولیوں سے چھلنی ایک ٹانگ کاٹنی پڑی۔ وہ باہمت اور حوصلہ مند لڑکی تھی، اپنی تقدیر پر صابر شاکی رہی اور صحت یاب ہو کر گھر لوٹ گئی۔ ایک طرف صوفیہ کی پیلوس محبت تھی تو دوسری طرف میری محبت ثانیہ تھی۔ مجھے سوچنے میں مشکل تو لگی، مگر میں نے صوفیہ کے احسانوں کا قرضہ چکانے کا فیصلہ کرتے ہوئے اسے اپنی شریکی حیات بنا لیا۔ کہانی یہیں پر ختم نہیں ہوتی۔ اس مخلص لڑکی نے ایک بار پھر مجھ پر احسان کرتے ہوئے سال بھر کے مختصر عرصے میں ثانیہ کو عام انسانوں کی طرح رہنا، بولنا چالنا سکھایا۔ ویسے بھی جب انسان طوطے جیسے پرندے کو بولنا سکھا دیتا ہے تو ثانیہ تو پھر انسان تھی۔ کوئی عورت محبت کا بٹوارا نہیں کرتی، مگر صوفیہ نے مجھ سے ضد کر کے ثانیہ کو خود میری دلہن بنایا۔ دونوں سوکنوں کی طرح نہیں، بہنوں کی طرح ایک گھر میں رہتی ہیں۔ میں اور صوفیہ اکثر مذاق میں ثانیہ کو برفانی چڑیل کہتے ہیں تو وہ ہنس پڑتی ہے۔